अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू पॉलिसी मैटर्स। नसीम ज़हरा आपकी खिदमत में हाजिर हैं। नाजरीन, प्रेसिडेंट बराक हुसैन ओबामा की जो स्पीच उन्होंने कल दी अफगानिस्तान के हवाले से, अफगानिस्तान और किसी हद तक पाकिस्तान के हवाले से एक बहुत अहम स्पीच थी। उस स्पीच के हवाले से रद्द अमल अभी तक आ रहा है। अमेरिका में भी रद्द अमल आया है उस स्पीच के हवाले से, यूरोप में भी और पाकिस्तान में भी। आज हम नाज़रीन डिस्कस करेंगे इस रद्द अमल को और देखेंगे कि इसके माने क्या है, पाकिस्तान को इस सूरत में कुछ करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, और अमेरिका की पॉलिसी आने वाले दिनों में किस सिमत बढ़ेगी। इसको डिस्कस करने के लिए नाज़रीन हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है शमशाम बुखारी साहब, मिनिस्टर ऑफ स्टेट फॉर इंफॉर्मेशन। वेलकम टू द प्रोग्राम। उनके साथ तशरीफ रखती हैं एडिटर द नेशन की डॉक्टर शिरीन मज़ारी। वेलकम डॉक्टर मज़ारी। और इनके साथ तशरीफ रखते हैं फॉर्मर एम्बेसडर तारिक फातमी साहब। ये रह चुके हैं प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटेरिएट में भी, अमेरिका में एम्बेसडर और रशिया में एम्बेसडर। वेलकम टू द प्रोग्राम फातमी साहब। शमशाम बुखारी साहब, अमेरिका के हवाले से जो पॉलिसी स्टेटमेंट कल आई, तो क्या हम उसको समझें कि ये अमेरिका की अफगानिस्तान में पॉलिसी फेलियर का इंकशाफ है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, सबसे पहले तो ये है कि हमें इस पॉलिसी को बड़ा क्लोजली देखना पड़ेगा। जहां तक उनकी पॉलिसी स्टेटमेंट देना है या अपनी पॉलिसी वजह करना है, वो अमेरिकन का अपना मामला है। हमने उसको सर एक मिनट इजाजत अगर आप मुझे दे, मैं नहीं आप नहीं, मैंने कहा आप जरूर फरमाएं, लेकिन उस पर फोकस अगर कर लें। पॉलिसी तो अमेरिका ने जो बनाई है उसका हम सब पर असर होगा, इस वजह से आप अगर मुझे बोलने देती तो मैं उधर आता ना। आपने तो प्रीएम्प्ट कर लिया। इल्म गैब भी तो काफी है आजकल। जी, प्रीएम्प्शन की तो वो बन गई है। ठीक है, तो हम तो वैसे भी तसव्वुफ पे यकीन रखने वाले आदमी, तो मैं चुप कर गया। मैंने कहा आपको इल्म होगा। अच्छा चले, भले वो उनका मामला है। अच्छा, मैं आपसे ये गुजारिश करना चाहता हूं कि हमें अपने बेहतरीन मफाद में यकीनी तौर पे वो असरअंदाज ना सिर्फ पाकिस्तान अफगानिस्तान पे होगी बल्कि पूरी दुनिया पे होगी। अमेरिकन पॉलिसी जो है, हमें उसको क्लोजली देखना है। हमें ना तो उसको कोई टोटली रिजेक्शन की तरफ हम जा सकते हैं, ना उसको हम कोई प्रेज कर सकते हैं। उसमें बात चीज़ें हैं, जैसे उन्होंने कहा कि जी पार्टनरशिप में हम करना चाहते हैं तो उसको हम वेलकम करते हैं, लेकिन वी हैव टू लुक into it very closely। जो भी हमारे इधर स्टेक होल्डर्स हैं देख के और अपना मौक़िफ़ जो है वो वज़ा करके, तो इस पे हमें एक मैं ये कहूँगा कि आइंदा कुछ दिनों में, फॉरेन ऑफिस ऑलरेडी इसमें कुछ कह चुका है, लेकिन हम इसको क्लोजली मॉनिटर करके, क्लोजली देख के फिर इस पे हम कोई बहुत तफसीली बात करना चाहें। जी, दो चीजें। एक तो ये कि हमने जिस तरह उसको देखा उसमें कोई नई चीज नजर नहीं आई, अलावा उन्होंने कहा हम ट्रूप्स का इनखला करेंगे। दूसरा ये कि पाकिस्तान में हमने देखा कि जो फॉरेन ऑफिस की स्टेटमेंट आई, फिर प्राइम मिनिस्टर साहब की आई, उन्होंने ये कहा कि अभी हम चाहते हैं कि कोऑपरेशन और हो। तो मैं समझ नहीं पाई कि क्या उसमें है कि आपने उसमें इतना गौर खौज करना है। मैं नहीं, उसमें गौर खौज की जरूरत होती है। जब भी आप जल्दबाजी में कोई फैसले करते हैं, हमें ये नहीं देखना, वो असरअंदाज होगी पॉलिसी उनकी, पूरे रीजन पे होगी, पूरी दुनिया पे होगी, लेकिन हमें अपने मुल्क के बेहतरीन मफाद के चलना है। हमें ये भी देखना है कि हमारी सरहदों की कैफियत क्या है। हमें ये भी देखना है कि व्हेन दे वॉक्ड अवे फ्रॉम अफगानिस्तान, जब ज़ियाउल हक साहब इनको लेके आए और फिर ये तशरीफ ले गए यहाँ से, और जो अफगानिस्तान के मामलात हुए और वो मामलात फिर हमें झीलने पड़े। आज भी जो आपका टेररिज्म है, आप उसको उनकी अफगान पॉलिसी से या अफगान जंग से किस तरह जुदा कर सकते हैं? सो वी हैव टू लुक वेरी क्लोजली पॉलिसी को सारा देख के, और उस पर आके मैं इस वक्त ये नहीं कहता कि हमको रिजेक्ट कर रहे हैं इसको या कोई रिजेक्शन की तरफ जा रहे हैं, लेकिन एक फिक्रे में मैं ये सुनना चाह रही थी कि आप जो पॉलिसी की स्टेटमेंट आई है उससे आपको ये लगता है कि अमेरिका को अपनी कमजोरी और फेलियर का एहसास हुआ है, इस वजह से ये पॉलिसी आई है? मैं आपसे ये अर्ज करूंगा, आप खुद माशाल्लाह बहुत बड़ी तजिया निगार है। हमें सबसे पहले, जैसे मैं आपको कह चुका हूं कि जो फेलियर है इनका, तो पीछे इनका यकीनन फेलियर रहा है, और अब भी कभी कभी बयान पाकिस्तान पे वो दागे जाते हैं जो बेसिकली आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन होते हैं। पाकिस्तान तो अपनी खुद भी जंग का शिकार है और जंग लड़ भी रहा है, हमने तो अपने मुल्क के लिए लड़नी है। लेकिन मैं आपसे ये अर्ज करता चलूं कि इसमें जो आप बात कह रही हैं वो खारिज इम्कान नहीं है कि ये उनको एक अपना फेलियर महसूस हुआ है और उन्होंने उसको करने को, उन्होंने अपनी पब्लिक सपोर्ट भी हासिल करने की कोशिश की है। लोगों का तो मतलब नहीं
وہاں پہ بے روزگاری ہے، لوگ اور مختلف آ رہا ہے، پولیٹیکل پلیئرز بھی جو ہیں وہ اپنا اپنا رول ادا کر رہے ہوں گے، انہوں نے they have to play to the gallery as well. ڈاکٹر مزاری، so یہ ہے جی، یہ is he playing to the gallery only policy failure ہے؟ آپ نے تو اس کو دیکھا اسپیچ کو، آپ کی کیا اس میں؟ نسیم کلیئرلی ایک اس میں انڈر ٹون تو ہے کہ ریکگنیشن ہے فیلئر ہے، اب کوئی گرینڈ ڈیزائن نہیں اوباما کا رہا، لیکن پرابلم یہ ہے کہ ایک کو ریکگنیشن ہے بھی کہ فیلئر ہے، لیکن پھر بھی ایک فیلڈ پالیسی کو اور بولسٹر کر رہے ہیں۔ یہ سرج 30,000 بھیجیں 40,000 بھیجیں، اس سے کچھ نہیں فرق پڑے گا۔ فیلئر کو ڈیفائن کر دیں ذرا، کیا فیلئر کے نہ وہ ملٹری وکٹری امریکہ کو ملنی ہے، نہ انہوں نے ایک نیشن بلڈنگ سٹرکچر کرنی ہے اپنے ڈیزائن پہ، انہوں نے ایونچولی کمپرومائز کرنا، اور اوباما نے کہہ دیا ہے کہ ہم طالبان کی روٹس کو ختم کرنا چاہتے ہیں، تو ہم لوگوں کو اپنی طرف لانا چاہتے ہیں، ان سے بات چیت کر کے، ان کو جابز دے کے، یہ کر کے۔ تو اف یو سی دا ٹون، ایونچولی گراؤنڈ لے ہو رہا ہے ڈائیلاگ کے لیے ڈفرنٹ افغان فیکشنز کے ساتھ، یہ بڑا کلیئر ہے۔ پچھلے 2 سال سے ہی ہو رہا ہے، نہیں پہلے نہیں نہ کیا، پہلے بھی کیا ہے، پہلے انہوں نے کہا بولتے رہے ہیں، بٹ اس طرح نہیں کیا۔ بٹ جو پرابلم ہماری ہے، آئی ایم ویری ہیپی کہ حکومت، ہم اپنی پہ آئیں گے شین، آئی وانٹ ٹو کم بیک اسپیسیفکلی، اس پہ امریکہ پہ فوکس، اچھا امریکہ پہ رکھیں۔ دوسری بات یہ، اگر آپ دیکھیں کہ ہی از آئی مین 10,000 ٹروپس کم بھیجنا کیا مقصد ہے؟ یہ تو جنرلز کو ایک پلیز کر رہے ہیں نا، تھوڑا ادھر دینا، تھوڑا ادھر دینا۔ اوباما سے بڑا کلیئرلی لگ رہا ہے کہ ان کی پالیسی فیل ہو گئی ہے، وہ کوئی فیس سیونگ ایگزٹ اسٹریٹجی چاہتے ہیں، اور مین وائل وہ کور چاہتے ہیں کہ ٹو کور دے فیلئر پاکستان پہ دباؤ دباؤ دباؤ، کیونکہ دیکھو جس ایک طرف کہتے ہیں پارٹنرشپ، ہاں اسے دباؤ پہ آتے ہیں، پارٹنرشپ کس طرح کی پارٹنرشپ؟ پھر ساتھ کہہ رہے ہیں کہ وی ول اٹیک، مجھے تو لگتا ہے پالیسیز ٹارگیٹنگ پاکستان مور دین افغانستان۔ ویل کم بیک ٹو دیٹ۔ امبیسڈر صاحب، آپ یہ بتائیے کہ جو پالیسی سٹیٹمنٹ آیا ہے اور جو مشکلات افغانستان میں امریکہ کے کو سامنا جن کا کرنا پڑا ہے، اس کے بعد اس پالیسی سے آپ جو یو انڈرسٹینڈ سچویشن، آپ کو کچھ تسلی ہوتی ہے، کچھ حوصلہ ہوتا ہے کہ آگے بڑھے گا امریکہ کسی سوچ بچار اور کسی وزڈم کے تحت؟ یہ آپ اجازت دیں تھوڑا سا آپ کے پہلے سوال پر بھی میں کمنٹ کروں۔ یہ میجر ٹرانسفارمیشن ہے مارچ کے اسٹریٹجی سپیچ اور یہ دسمبر میں۔ وہ کیا ہے کہ پہلی دفعہ ریکگنیشن اس میں نظر آ رہی ہے کہ اوباما ایڈمنسٹریشن اب ایکچولی ایکنالج کر رہا ہے کہ نہ صرف جو ہے انویژن آف افغانستان ایک بش ایڈمنسٹریشن کی ایک میجر مسٹیک تھی، بلکہ اب جو ہے بجائے سکسس کے اب میں کہوں گا کہ ڈیمیج لمیٹیشن موڈ پر وہ آ گئے۔ اچھا، میری پہلی کمنٹ ہے۔ دوسری کمنٹ یہ ہے کہ اس نے 3 مہینہ لیا اسی وجہ سے کیونکہ اس میں کوئی ون سچویشن اسے نظر نہیں آ رہی تھی، یہ تو فوجیوں کو ناراض کرے، یہ اپنے پارٹی والوں کو ناراض کرے۔ ڈیمیج لمیٹیشن موڈ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں جس سے آپ کو لگ رہا ہے کہ میں کہہ رہا ہوں دیکھیں اس نے نہ تو ٹوٹلی فوجیوں کی ریکمنڈیشن ایکسپٹ کی، نہ اپنے پارٹی کے اسٹالورٹس، اپنے وائس پریزیڈنٹ، اپنے اسپیکر آف دی ہاؤس کی ریکمنڈیشن تو بڑی کلیئرلی کہہ دیا، انہوں نے ریجیکٹ کیا تھا نا۔ تو اس نے اب شیرین از رائٹ کہ یہ دس از اے ہول بنچ آف کمپرومائزز آن ایوری فرنٹ، دیر از نو ڈاؤٹ اباؤٹ اٹ، اور دیر از اے لوورنگ آف دی آبجیکٹیوز۔ اب آبجیکٹیوز وکٹری نہیں ہے، اب آبجیکٹو جو ہے نا وہ ڈسٹرکشن نہیں ہے، اب آبجیکٹو یہ ہے کہ کس طرح سے اس سچویشن کو سیو کیا جائے تاکہ امریکہ جو ہے ایک لوئسٹ کامن ڈینومینیٹر پر آ سکتا ہے اور ماڈریٹ طالبان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے، پختون ایلیمنٹس کو واپس لایا جائے مین اسٹریم میں، اور ود دی اسسٹنس آف پاکستان اس قسم کی کوئی ایگزٹ اسٹریٹجی ہو جس کو وہ کلیم کر سکتے ہیں کہ جی ہماری شکست نہیں ہو، فتح تو اب آؤٹ آف دا کوشچن ہے۔ اچھا ناظرین، اس پوائنٹ پہ ایک بریک لیتے ہیں۔ طارق فاطمی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ڈیمیج لمیٹیشن موڈ میں آ گئے، انہوں نے کچھ عناصر کا بھی حوالہ دیا، ڈائیلاگ وغیرہ طالبان کے ساتھ اوپن کریں۔ ہمیں لگتا یوں ہے کہ یہ امریکہ پچھلے سال 1.5 سال سے کوشش میں ہے، بیہائنڈ دا سینز اب پبلکلی کہا ہے، آیا یہ کوشش جو بیہائنڈ دا سینز جو پبلک ہوئی ہے اس کا کوئی نتیجہ بہتر نکلے گا آنے والے دنوں میں؟ ایک بریک کے بعد اس پر بات کرتے ہیں۔